बड़े बड़े घर कैसे बनाए, पैसा कहां से आया, अब सब बताना पड़ेगा। लग्जरी गाड़ियां, बड़ी बैंक ट्रांजैक्शंस, शाहाना जिंदगी, लेकिन फिर भी टैक्स चोरी। फैसलाबाद में 13,000 से ज्यादा गैर रजिस्टर्ड अफराद एफबीआर के रडार पर आ गए। तमाम अफराद को नोटिस जारी। टैक्स नेट में रजिस्टर्ड होने की हिदायत कर दी गई। एफबीआर ने फैसलाबाद में बड़ी बैंक ट्रांजैक्शंस, शाहाना घरों के मालिकान और लग्जरी गाड़ियों का डेटा हासिल कर लिया। 2 केनाल से बड़े करोड़ों रुपए मालियत के 1200 घरों के मालिकान टैक्स नेट में गैर रजिस्टर्ड निकले। एफबीआर हेडक्वार्टर ने भी 12,000 गैर रजिस्टर्ड अफराद की तफसीलात फैसलाबाद रीजनल टैक्स दफ्तर को फराहम कर दी। एफबीआर हुक्काम के मुताबिक तमाम गैर रजिस्टर्ड अफराद को सेक्शन 114 के तहत नोटिस जारी किए गए हैं, जबकि उन्हें टैक्स नेट में रजिस्टर्ड होने की हिदायत भी कर दी गई। रेजिडेंशियल प्रॉपर्टीज जो कि 2 कनाल से ज़्यादा की हैं, उनको ऑलरेडी नोटिस जा चुके हैं, जो कि थाउजेंड्स ऑफ केसेस हैं आरटीओ फैसलाबाद की हद तक। तो उसमें फिर फर्दर अगर वो रिप्लाई करेंगे, रिटर्न फाइल करते हैं, प्रॉपर्टीज डिक्लेयर की जाएंगी, तो अकॉर्डिंगली वो प्रोसीडिंग्स फाइल हो जाएंगी। और अगर वेल्थ में वो मेंशन नहीं करते तो अकॉर्डिंगली उनको फिर डेफिनेट इन्फॉर्मेशन के नोटिस भी जाएंगे। एफबीआर हुक्काम के मुताबिक रजिस्टर्ड न होने और असासों की तफसीलात फराहम न करने वालों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। आमदनी 98 खर्चा रुपया, वासा का हाल भी कुछ ऐसा ही है। जी हां, माहाना 28 करोड़ के अखराजात और बिलों की वसूली सिर्फ 9 करोड़ रुपए। एमडी वासा जब्बार अनवर की डिप्टी कमिश्नर अली शहजाद को ब्रीफिंग। डिप्टी कमिश्नर ने वासा को बहरान से निकालने के लिए बिजनेस प्लान पर अमल दरामद की तलकीन कर दी। डिप्टी कमिश्नर अली शहजाद की सदारत में मुनक्किदा इजलास में एमडी वासा जब्बार अनवर ने ब्रीफिंग दी। उनका कहना था कि 82 ट्यूबवेल्स, फ्रेंच प्रोजेक्ट और चिन्योट से शहर को पानी की फराहमी होती है, जबकि 16 अल्टीमेट डिस्पोजल और 22 पंपिंग स्टेशन हैं और सिर्फ 16 डिस्पोजल स्टेशन पर जनरेटर मौजूद हैं। डिप्टी कमिश्नर अली शहजाद ने वासा को दरपेश मसाइल के हल की यकीन दहानी कराई। वासा के पास जी इस वक्त आई थिंक इट इज़ ऑन द राइट ट्रैक इन द सेंस कि उन्होंने बहुत सारे डेवलपमेंट अपनी स्कीम्स की प्लानिंग करके उनकी अप्रूवल्स ले ली हुई हैं। सिर्फ अब मकसद ये है या मुद्दा ये है कि वो उनकी एफिशिएंट इम्प्लीमेंटेशन करते जाएं। एमडी वासा ने बताया कि शहर के 65 किलोमीटर के 4 बड़े गंदे नालों की सफाई में सारी मशीनरी इस्तेमाल में रहती है, जिससे दीगर काम मुतासिर होता है। उनका मजीद कहना था कि मेट्रोपॉलिटन कारपोरेशन की 450 किलोमीटर रोड साइड ड्रेन्स हैं, जिनकी सफाई वासा के लिए चैलेंज है, जबकि 1225 पेंशनर्स की पेंशन समेत दीगर अखराजात भी वासा के लिए माली मसाइल पैदा कर रहे हैं। डीसी ने कहा कि टैरिफ में इजाफे, सब्सिडी और स्पेशल पैकेज के जरिए वासा की माली मुश्किलात का हल निकलेगा। जो ही कैबिनेट से अप्रूवल मिलेगी तो एक बड़ा कॉम्प्रिहेंसिव प्लान तैयार है, जिसमें अगले 5 साल में इनकी सब्सिडी को कम करते जाएंगे और इनके टैरिफ को इंक्रीज करते जाएंगे ताकि वासा अपने कदमों पे खुद खड़ी हो सके। इजलास में डीएमडी अदनान निसार, डायरेक्टर अदनान गिल, साकिब निसार और साकिब रजा समेत दीगर भी मौजूद थे। कैमरामैन मोहम्मद उस्मान के साथ मोहम्मद रमजान मिर्जा, फैसलाबाद। दूसरी जानब फैसलाबाद में दर्जा हरारत की कमी से डेंगू के वार मजीद तेज होने का खदशा है। एसी सदर उमर मकबूल ने डेंगू के हॉट स्पॉट्स की सख्त सर्वेलेंस का हुक्म दे दिया। लार्वा मिलने पर मुकदमा दर्ज और इमलाक भी सील किए जाएंगी, जबकि इस वक्त इजलास में शरीक अफसरान को हिदायत भी कर दी गई है। फैसलाबाद में असिस्टेंट कमिश्नर सदर उमर मकबूल की ज़ेर सदारत तहसील एमरजेंसी रेस्पॉन्स कमेटी का इजलास मुनक्किद हुआ, जिसमें महकमा माहौलियात, महकमा स्कूल एजुकेशन, महकमा लेबर और महकमा रेवेन्यू के अफसरान ने शिरकत की। इजलास में डेंगू के हवाले से इकदाम पर ब्रीफिंग दी गई। असिस्टेंट कमिश्नर ने डेंगू के हॉट स्पॉट्स की सर्वेलेंस मुसलसल जारी रखने का हुक्म दिया। सस्ती चीनी फराहमी के हुकूमती दावे हवा हो गए। कीमतें बेलगाम। फैसलाबाद में चीनी 115 से 120 रुपए किलो तक फरोख्त होने लगी। सरकारी रेट 89 रुपए मुकर्रर है। घी 350 रुपए किलो तक जा पहुंचा। बढ़ती हुई महंगाई पर आवाम और ताजिर क्या कहते हैं, जानिए इस रिपोर्ट में। फैसलाबाद में किसी जगह पर भी सरकारी नरखों पर चीनी फरोख्त नहीं की जा रही। दुकानदारों ने मनमानियां शुरू कर दी। कोई 110, कोई 115 तो कोई फ्री हैंड होने की वजह से 120 रुपए फी किलो में चीनी फरोख्त कर रहा है। मौजूदा हालात हैं, जो मौजूदा हुकूमत है, इसमें तो एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि ये इसकी रिड्यूस होगी प्राइस, लेकिन ये अनएक्सपेक्टेड है कि ये ऊपर क्यों जा रही है। इसके अलावा बहुत सी चीज़ें जो अप जा रही हैं और डे बाय डेज अप जाई जा रही हैं। ये आम बंदा जो है
جو مزدور طبقہ ہے ہمارا وہ اس کے تو کنٹرول سے باہر ہو رہی ہے. باقی جو افورڈ کرنے والے ہیں ان کو تو پتہ بھی نہیں اس کا ریٹ کیا ہے, کہاں تک جا رہا ہے. انتظامیہ کا کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں. گھی بلند ترین سطح 324 روپے فی کلو تک جا پہنچا. تاجر بڑھتی مہنگائی میں قصوروار حکومت کو ٹھہراتے ہیں. شہریوں نے حکومت سے مہنگائی کو قابو کرنے کی اپیل کی ہے. اسٹور سے کہیں پہ بھی چینی نہیں مل رہی. اب دکان پہ بات کی جائے تو وہاں پہ نا 15 روپے 115 روپے کے جی دے رہے ہیں. مہنگائی تو جیسے یعنی کہ خواب دکھائے گئے تھے وہ مکمل نہیں ہوئے. مہنگائی اتنی بڑھ گئی ہے کہ غریب عوام جون سی ہے وہ مہنگائی میں پستی چلی جا رہی ہے. جی یہی ہے کہ چینی میں بھی ابھی چینی لینے آیا ہوں اور وہ بھی چینی وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں ہے, اور اگر ملتی بھی ہے تو 1 کلو وہ بھی 120 125 روپے کلو کے حساب سے مل رہی ہے. اور حکومت کو چاہیے کہ جو یہ مافیا اس کے اوپر ہاتھ ڈالے, ان کو پکڑے, جو بڑے اپنا سٹورز ہیں ان کو پکڑیں اور یہ چھوٹی دکانوں کے اوپر نہ آئیں. جو یہ پکڑتے ہیں چھوٹی دکانوں کو, بڑی دکانوں کو پکڑیں. ہر صبح اشیاء خوردنوش کے ریٹ گزشتہ روز سے مختلف اور زیادہ ہوتے ہیں. ایسے میں تنخواہ دار طبقہ جو تعداد میں کاروباری حضرات سے کئی گنا زیادہ ہے کا گزارا مزید مشکل ہو جاتا ہے. کیمرامین شاہزیب علی کے ساتھ شراز بٹ, فیصل آباد. دوسری طرف جھنگ اور چنوٹ میں شہری چینی کی مٹھاس سے دور ہو گئے. شہری مہنگی اور غیر معیاری چینی خریدنے پر مجبور ہیں. گھی 350 روپے سے تجاوز کر گیا. جھنگ میں انتظامیہ چینی کی بڑھتی قیمت پر قابو پانے میں ناکام ہو گئی. شہری چینی کی مٹھاس سے دور ہو گئے. چینی کا ایکس مل ریٹ 10,200 روپے ہو گیا. شہر اور گرد و نواح میں چینی 110 سے 115 روپے فی کلو میں فروخت ہونے لگی. شہری کہتے ہیں حکومت یوٹیلٹی سٹورز پر بھی سبسڈی کے تحت چینی فراہم کرنے میں ناکام رہی ہے. جہاں چینی 85 روپے کلو میں دستیاب تو ہے لیکن چینی انتہائی باریک اور غیر معیاری ہے. بھائی کی کریے, بھائی غریب بندے ہیں, ایسی چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, ریڑا چلانے کدی دیہڑی لگتی کدی نہیں لگتی. چینی کا ریٹ ود گیا, آٹے کا ریٹ ود گیا, گھیو کا ریٹ ود گیا. کتنے جائیے دسو. ہماری وزیر اعظم پاکستان عمران خان سے یہ اپیل ہے کہ یہ جو چینی کے ریٹ دن بدن عروج پہ جا رہے ہیں اس پہ کنٹرول کیا جائے. چنوٹ میں بھی حالات مختلف نہیں. جہاں چینی 115 روپے میں فروخت ہو رہی ہے شہری بے بس ہے, جبکہ گھی 350 روپے کلو سے بھی تجاوز کر گیا. شہری کہتے ہیں اشیاء خوردنوش کی قیمتوں میں آئے روز اضافے سے پریشان ہیں. حکومت ریلیف دینے میں ناکام ہو گئی ہے. بہت مہنگی ہے جی, چینی بھی بڑی مہنگی ہے, گھیو بھی بڑا مہنگا ہے. غریب بندہ لے ہی نہیں سکتا, وہ مجبور ہیں. دکان تے آ گئے, دکاندار بھی بڑے مجبور ہیں, گاہک لین والے بھی بڑے مجبور ہیں. بہت زیادہ ریٹ ود گئے چینی دا, گھیو دا بہت زیادہ ریٹ ودیا ہوا. غریب بندہ جڑا بہت زیادہ پریشان ہے اس معاملے دے وچ. عمران خان صاحب نے چاہیے دے کوئی نوٹس لین, کوئی نہ کوئی حل کڈن. بڑھتی مہنگائی سے متوسط طبقہ شدید کرب میں مبتلا ہے. شہریوں نے حکومت سے قیمتوں کے استحکام کا مطالبہ کیا ہے. کیمرامین علی عباس اور ساتھی رپورٹر بابر منیر کے ساتھ مبشر حسن نقوی, سٹی 41, جھنگ. بلیٹن میں آگے دیکھیے. 12 سالہ چور عوام کا شور, دن دہاڑے ڈکیتی, 50 کروڑ کے منصوبے, انجیکشن کم مریض برہم اور تاجروں کا کنونشن. آر پی او فیصل آباد عمران محمود ٹریڈرز سے ملنے اسمال چیمبر پہنچ گئی اور تاجر برادری نے سینٹرل کمیٹی اور مصالحتی کمیٹیوں کو دوبارہ فعال کرنے کی درخواست کر دی. آر پی او نے تاجروں کے مسائل سن کر جلد حل کرنے کی یقین دہانی کرائی ہے. پی او فیصل آباد عمران محمود تاجر برادری کی دعوت پر تاجروں کے مسائل سننے اسمال چیمبر پہنچے, جہاں آر پی او نے تاجر برادری سے گفتگو میں کہا کہ کرائم کنٹرول کرنے کے لیے گشت نظام کو مؤثر بنا رہے ہیں. فیصل آباد بہت بڑا شہر ہے, یہاں پہ اسکولوں, یونیورسٹیز, کالجز کی تعداد جو ہے وہ بہت زیادہ ہے. اس وجہ سے وہ کام جو ہے میں اس کو سپیڈ اپ اور کروں گا تاکہ زیادہ سے زیادہ جو ہے نا اس میسج کو اکراس دا بورڈ پہنچایا جا سکے. تاجر برادری نے ٹریفک مسائل, ریلوے روڈ پر نوسر بازی کی بڑھتی وارداتوں اور پولیس کے عدم تعاون کی شکایات کیں. اس موقع پر خواتین تاجروں نے مختلف مارکیٹوں میں خواتین پولیس اہلکاروں کی تعیناتی کا مطالبہ کیا, جس پر آر پی او نے خواتین اہلکاروں کی جلد تعیناتی کی یقین دہانی کروائی. خواتین وہاں پہ تعینات کی جاتی تھیں تو یقیناً وہ پھر بیچ میں وہ میرا خیال ہے کہ وہ ہٹا لی گئیں, تو وہ ان سے دوبارہ درخواست کیا اور انہوں نے وہ فوری ایکسیپٹ کر لی ہے, اور اس سے ڈیفینیٹلی خواتین تحفظ محسوس کریں گی اور جرائم جو ہے وہ کم ہوں گے. ملاقات میں تاجر برادری نے سینٹرل کمیٹی اور مصالحتی کمیٹی کو دوبارہ فعال کرنے کی درخواست کی. کیمرامین جنید کے ساتھ وقاص احمد بیگ, سٹی 41. توبہ ٹیکسنگ میں صحت کی سہولیات کے حوالے سے بڑا دن, 50 کروڑ روپے سے 4 بڑے منصوبے منظور. ایم پی اے سعید احمد سعیدی کہتے ہیں کہ عوام کے دیرینہ مسائل حل کرنے کے لیے پرعزم ہیں.
टोबा टेक सिंह DHQ अस्पताल में ट्रामा सेंटर, सर्जिकल वार्ड और डायलिसिस सेंटर समेत बर्न यूनिट बनाया जाएगा। मंसूबों के लिए 50 करोड़ रुपए की मंजूरी दे दी गई। रेस्क्यू 1122 के मुताबिक सालाना 60,000 से ज्यादा लोग हादसा का शिकार होते हैं, जिनको ट्रामा सेंटर की अशद जरूरत होती है। मजबूरन फैसलाबाद रेफर करना पड़ता है। इसी तरह बर्न यूनिट के भी सालाना 2000 के करीब केस सामने आते हैं। MPA सईद अहमद सईदी की जाती काविशों से अस्पताल में 70 बेड्स पर नई इमारत बनाई जाएगी, जिसके लिए 50 करोड़ रुपए की मंजूरी दे दी गई। सबसे पहले मैं डिस्ट्रिक्ट टोबा टेक सिंह की आवाम का एक बहुत बड़ी खुशखबरी जो डिस्ट्रिक्ट टोबा टेक सिंह की आवाम के लिए है कि टोबा टेक सिंह DHQ में हम एक ट्रॉमा सेंटर, सर्जिकल वार्ड, बर्न यूनिट, डायलिसिस यूनिट का एक नया सेटअप लॉन्च करने जा रहे हैं। MPA सईद अहमद सईदी ने मजीद कहा कि डिवीजन वाली सहूलियात ज़िले लेवल पर मुहैया होंगी, जिसके लिए ये मंसूबे अहम हैं। टोबा टेक सिंह की आवाम को ये DHQ में सहूलतें देंगे, ये इसी की एक कड़ी है। जो सहूलतें आपको फैसलाबाद अलाइड में या फैसलाबाद DHQ में मिलेंगी, इंशाल्लाह वो सहूलत आपको DHQ टोबा टेक सिंह में भी मेरा ये फर्ज बनता है मैं आपको यहाँ पे प्रोवाइड करके दूं। CEO हेल्थ डॉक्टर काशिफ बाजवा कहते हैं कि DHQ अस्पताल में मरीजों का रश ज्यादा होता है और ये मंसूबे इंतहाई जरूरी हैं। आने वाले वक्त में इन मंसूबों के बाद बेहतरीन सहूलियात मुहैया हो सकेंगी। हुकूमत पंजाब ने हमारे लिए 50 करोड़ के 4 बिल्कुल स्टेट ऑफ द आर्ट नए मंसूबे हमें दिए हैं। उनमें से सबसे बड़ा जो मंसूबा हमारा ट्रामा सेंटर है। 2 मोटरवेज हमारे क्रॉस कर रही हैं हमारे इर्द गिर्द से, उनकी वजह से हमारा रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट्स की तादाद बढ़ गई थी और उनके लिए हमें बहुत सारे लोग ज़्यादातर रेफ़र करने पड़ते थे। उनमें से कुछ जले हुए भी होते थे। बर्न यूनिट भी हमारा इसी मंसूबों में शामिल हो गया है। मंसूबे पर टोबा टेक सिंह की आवाम ने भी खुशी का इजहार किया और कहा प्यारों को बर वक्त DHQ अस्पताल में सहूलियात मुहैया हो सकेंगी। अस्पताल के लिए 4 बड़े मंसूबों की मंजूरी के बाद टोबा टेक सिंह की आवाम ने भी खुश आइन इस इकदाम को उठाया गया है कि बहुत सारे मरीजों की जानें जो है फैसलाबाद जाते जाते जो है वो ख़त्म हो जाती है, लेकिन अब इन मंसूबों के बाद जो है महकमा हेल्थ और टोबा टेक सिंह की आवाम को बेहतरीन सहूलियात मुहैया हो सकेंगी। कैमरामैन उसामा महमूद के हमरा शाहिद महमूद, टोबा टेक सिंह। फैसलाबाद DHQ अस्पताल इमरजेंसी वार्ड की वाहिद लिफ्ट मरीजों का साथ छोड़ गई। मरीजों को दूसरी और तीसरी मंजिल पर मुंतकिली के दौरान मुश्किलात हैं, जहां पर डायरेक्टर इमरजेंसी डॉक्टर इसाक कहते हैं लिफ्ट जल्द ठीक हो जाएगी। DHQ अस्पताल इमरजेंसी वार्ड की वाहिद लिफ्ट खराब हो गई, जिससे ट्रैफिक समेत दीगर हादसात के शिकार मरीज चकरा कर रह गए, जबकि तीमारदार कहते हैं कई चक्कर लगाने पड़ते हैं। लिफ्ट खराब होने से सीढ़ी या रैंप के जरिए ऊपर जाना पड़ता है। इंतजामिया से गुजारिश है कि लिफ्ट ठीक करवाए। आज नहीं है, ये काफी अरसे से खराब है और यहाँ जो है बिल्कुल केयर नहीं करता कोई भी, और को पेशेंट को कोई नहीं पूछता, और लिफ्ट खराब है और सीढ़ियों से साइड से मैं जा रहा हूँ ऊपर, फर्स्ट फ्लोर पे जा रहा था, ये लिफ्ट नहीं चल रही है, ये बहुत मुश्किल हो रहा है हमें ऊपर ले जाने में मरीज को। प्लीज इनकी रिक्वेस्ट है कि ये लिफ्ट को चालू करें। डायरेक्टर इमरजेंसी DHQ अस्पताल डॉक्टर इसहाक ने कहा लिफ्ट का सेंसर खराब है, मुतलका कंपनी को आगाह कर दिया, 1 से 2 रोज में ठीक हो जाएगी। लिफ्ट का जो है सेंसर उसका प्रॉब्लम आ रहा था, वो हमने ऑर्डर प्लेस किया हुआ, विद इन डे और सो वो आ जाएगा आज। इन द मीनवाइल जो है 20 तारीख से हमने इसका कॉन्ट्रैक्ट अवार्ड कर दिया सिग्मा को। लिफ्ट आए रोज खराब रहने से अस्पताल इंतजामिया के लिए भी परेशानी का बाइस बनी हुई है। मरीज को दूसरी और तीसरी मंजिल पर मुंतकिली के दौरान अगर तीमारदार के हाथ से स्ट्रेचर या व्हील चेयर स्लिप हो जाए तो मरीज किसी नए हादसे का शिकार हो सकता है। कैमरामैन कमर बूटा के साथ अज़दार हुसैन, फैसलाबाद। चिनौट के सबसे बड़े अस्पताल में विटामिन D3 इंजेक्शन नायाब। कैल्शियम की कमी वाले मरीज DHQ अस्पताल में मुश्किलात से दो चार हैं। मरीज ने हुकूमत और अस्पताल इंतजामिया से इंजेक्शन की फराहमी का मुतालबा कर दिया है। चिनौट में DHQ अस्पताल इंतजामिया की नाअहली से मरीज ख्वार होने लगे। जिले के सबसे बड़े सरकारी अस्पताल में विटामिन D3 इंजेक्शन गुज़िश्ता 1 माह से नायाब हो गया। कैल्शियम की कमी के मरीज महंगे दामों मेडिकल स्टोर से इंजेक्शन खरीदने पर मजबूर हो गए। मरीजों ने कहा कि कैल्शियम समेत हड्डियों की कमजोरी और खून की कमी, विटामिन D3 इंजेक्शन खत्म होने से शदीद परेशानी का सामना करना पड़ता है। D3 इंजेक्शन अवेलेबल होना चाहिए ताकि आवाम को रही सहूलत फराहम हो सके। मेरा भी 1.5 मंथ एक्सीडेंट हुआ है, साइड मारी गिरी है तो बाइक पे, तो इधर D3 जो इंजेक्शन अवेलेबल नहीं है, अवेलेबल होना चाहिए। डॉक्टर साहब ने टीका लिख के दिता D3 ਤੇ मैं डिस्पेंसरी भी आ सेंटर ਤੇ ਆਇਆ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਅਹਿਲਕਾਰ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ 1 ਮਾਹ ਤੋਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ, हुकूमत पंजाब ਸਾਨੂੰ दे ही नहीं रही तो ਅਸੀਂ मरीजों को क्यों देइए। मरीजों ने मुतालबा किया कि अद्वियात की फराहमी के अलावा तमाम तर तिबी सहूलियात फराहम की जाए।
محکمہ ہار کے ایگزیکٹو انجینئر اور چیف ایگزیکٹو کے وارنٹ گرفتاری جاری ہے۔ عدالت کا RPO فیصل آباد کو بذریعہ SHO گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم دیا گیا۔ محمد یار کی جانب سے نوکری پر بحالی کے حوالے سے درخواست دائر کی گئی تھی اور عدالت نے محکمہ ہار کے افسران کو محمد یار کو بحال کرنے کا حکم سنایا تھا، مگر افسران کی جانب سے بحال نہیں کیا جا رہا تھا۔ ملتان میں مرکزی تنظیم تاجران پاکستان کا کنونشن، ملک بھر سے تاجروں کی بھی شرکت۔ بڑھتے سیلز ٹیکس اور پوائنٹ آف سیل کے خلاف 27 ستمبر کو اسلام آباد مارچ کا اعلان کر دیا گیا۔ مرکزی تنظیم تاجران پاکستان کی جانب سے صدارتی آرڈیننس میں بجلی کے بلوں میں اضافہ اور پوائنٹ آف سیل اور پراپرٹی سیل ٹیکس میں اضافے کے خلاف ملتان میں تاجر کنونشن کا اہتمام کیا گیا، جس میں ملک بھر سے تاجروں نے شرکت کی۔ مرکزی تنظیم تاجران ملتان کے چیئرمین خواجہ سلیمان صدیقی نے کنونشن میں آنے والے تاجروں کو خوش آمدید کہا۔ ان کا کہنا تھا کہ ہمارا ملک احتجاج کا متحمل نہیں ہو سکتا، لیکن حکومت احتجاج کرنے پر مجبور کر رہی ہے۔ ہمارا ملک اس کا متحمل نہیں ہو سکتا کسی احتجاج کا، جو ہمارے حالات ہیں، مگر چونکہ گورنمنٹ ہمیں مجبور کر رہی ہے کہ ہم احتجاج پہ آئیں اور احتجاج کریں اور سڑکوں پر آئیں، تو جب ہمیں گورنمنٹ مجبور کرے گی تو اس مجبوری کا فائدہ لیتے ہوئے ہم بھی سڑکوں پر آئیں گے۔ کنونشن کے شرکا نے بھی حکومت کو سخت تنقید کا نشانہ بنایا۔ مرکزی صدر کاشف چودھری کا کہنا تھا کہ حکومت کا بس نہیں چلتا، ورنہ یہ سانس لینے پر بھی ٹیکس لگا دے۔ صدارتی آرڈیننس کو کسی صورت قبول نہیں کریں گے، تاجر کوئی اضافی ٹیکس نہیں دے گا۔ وزیر اعظم عمران خان صاحب نے یہ وعدہ کیا تھا کہ 100 سے زائد چھوٹے لائسنس اور ٹیکس ختم کیے جائیں گے، لیکن کیا کیا ہے؟ پراپرٹی ٹیکس کی قیمتوں میں اضافہ کیا ہے۔ ہم نے یہ واضح طور پہ کہا ہے، پنجاب کا تاجر نئے ریٹ پہ پراپرٹی ٹیکس جمع نہیں کروائے گا۔ صدر آل تاجران کراچی عتیق میر، صدر مرکزی تنظیم تاجران سندھ شیخ حبیب، مرکزی تنظیم تاجران KPK صدر شرافت علی، بلوچستان سے عبدالقیوم آغا، جنرل سیکرٹری مرکزی تنظیم فیصل آباد محمود عالم جٹ اور DG خان، رحیم یار خان، میلسی لیا سے تاجر رہنما کنونشن میں شریک ہوئے۔ تاجروں نے 27 ستمبر کو اسلام آباد مارچ کرنے کا اعلان کیا، جبکہ مطالبات منظور نہ ہوئے تو دمادم مست کلندر ہوگا۔ ملتان میں مرکزی تنظیم تاجران پاکستان کا کنونشن، ملک بھر سے تاجروں کی شرکت۔ انجمن تاجران سٹی فیصل آباد شاہد رزاق سکا کی ملتان کنونشن میں شرکت۔ مرکزی صدر کی جانب سے SP لالپور ٹاؤن کے خلاف قرارداد، SP لالپور ٹاؤن احمد ارسلان کو فی الفور تبدیل کیا جائے، تاجروں کا مطالبہ۔ گوشت مہنگا ہوا تو کیا کام؟ گوشت کی کمی ہوگی اب متبادل اشیاء سے پوری۔ پروٹین سے مالا مال سویابین کو گوشت کے متبادل کے طور پر استعمال کیا جا سکتا ہے۔ کباب بنائیں یا منشاہی آئٹمز، اب سستے داموں عیاشی کرنا ممکن ہو گیا ہے۔ سویابین کو سستا پروٹین حاصل کرنے کا بہترین ذریعہ سمجھا جاتا ہے۔ سائنٹیفک آفیسر حافظ سعد بن مصطفیٰ نے کہا اس کا سادہ سا طریقہ ہوتا ہے، رات کو سویابین کو پانی میں بھگو دیں اور دن میں اسے آلو کے ساتھ مکس کر کے کباب بنائے جا سکتے ہیں۔ باربیکیو فارم میں بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ سویابین کو پور مین میٹ کہا جاتا ہے، اس کے اندر 40% سے زیادہ پروٹین ہوتی ہے جو استعمال کے لیے صحت کے لیے بہت اچھی ہے۔ جیسا کہ ہمارے ملک میں بڑی مال نیوٹریشن ہے، خوراک کی کمی ہے، اس کو پورا کرنے کے لیے سویابین کا استعمال کیا جا سکتا ہے۔ زرعی ماہرین کے مطابق سویابین سے کئی طرح کی آئٹمز بنائی جا سکتی ہیں، بائی پروڈکٹس بنا کر مختلف اوقات میں استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اس کے بہت سے فوائد ہیں اور اسے پروٹین کا خزانہ سمجھا جاتا ہے۔ امریکہ سے ہم سویابین امپورٹ کرتے ہیں بڑے مہنگے داموں، اس کوالٹی کے سٹینڈرڈ کے مطابق ہے، تو اس لیے ہم اسے گھر میں استعمال بھی کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہماری جو پولٹری انڈسٹری ہے، فش انڈسٹری ہے، لائف سٹاک انڈسٹری ہے، اس میں بھی جا سکتی ہے۔ زرعی ماہرین نے سویابین کو گوشت کی کمی پوری کرنے کا اہم جزو قرار دے دیا۔ زرعی ماہرین کا موقف ہے کہ سویابین سے گوشت کے متبادل تمام ڈشز بھی بنائی جا سکتی ہیں اور اس کے علاوہ پروٹین کی کمی بھی سستے داموں پوری کی جا سکتی ہے۔ کیمرہ مین شعیب مجید کے ساتھ عبدالرحمان، فیصل آباد۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کی اہلیہ پروین سرور کا دورہ فیصل آباد، طارق پورہ میں صاف پانی کی فراہمی کے لیے واٹر فلٹریشن پلانٹ کا افتتاح کیا۔ خواجہ سراؤں کو تعلیم و ہنر سکھانے کے لیے قائم سسٹم فاؤنڈیشن بھی گئیں، کلاس رومز اور مختلف شعبہ جات کا جائزہ لیا۔
गवर्नर पंजाब की एहलिया परवीन सरवर ने मोहल्ला तारिकपुरा में मुखय्यर हजरात के ताउन से वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट का इफ्तिताह किया। इस मौका पर उनका कहना था कि साफ पानी की फराहमी के बहुत से मसाइल हैं। फिल्ट्रेशन प्लांट का क़याम अहले इलाका के लिए तोहफा है। अगर हमारा पानी साफ होगा तो हमारे जो रहने वाले इधर जो लोग हैं, जो हमारे आने वाली नस्ल है, उनकी सेहत अच्छी होगी। तो मेरे ख्याल से हम मिलजुल के इसको आगे लेके चलना चाहिए ताकि हर एक इंसान को साफ पानी मिले। परवीन सरवर ने डूडीवाला में ख्वाजा सराओं को बाइज्जत रोजगार कमाने के लिए फनी तरबियत फराहम करने वाले फिलाही इदारे सिस्टम फाउंडेशन का भी दौरा किया। चेयरमैन पासबान वेलफेयर मेजर रिटायर्ड शाहनवाज ने उनका इस्तकबाल किया। बेगम परवीन सरवर ने सिस्टम फाउंडेशन की खिदमात को काबिल तहसीन करार दिया। जो सेंटर को रन कर रहा है सार रुबीना, ये 25 इनके फैसलाबाद में है और एक इन्होंने बहुत जल्द लाहौर में खोलना। तो मेरे ख्याल से ये बहुत प्रोग्रेस है, अच्छी प्रोग्रेस है हमारे मुल्क में, और इसको हमें अप्रिशिएट भी करती हूँ और इनका शुक्रिया भी अदा करती हूँ। इन्होंने उन लोगों के बारे में सोचा जिनको ज़रूरत है। बेगम परवीन सरवर का मजीद कहना था कि रंग, नस्ल, मजहब और जात से बालातर होकर इंसानियत की खिदमत ही असल मिशन है। कैमरामैन शुएब मजीद के साथ उमैर अस्मत, फैसलाबाद। जंग में अंजुमन पटवारियों की हलफ बर्दारी की तकरीब पंजाब भर की क़यादत ने शिरकत की। मुजफ्फर अब्बास चचकाना को ज़िले सदर मुंतखब किया गया। मैं हल्फन इकरार करता हूँ कि मैं बतौर ओहदा अंजुमन पटवारियान जंग अपने फ़राइज़ निहायत ही दियानतदारी से सर अंजाम दूंगा। जंग में अंजुमन पटवारियां की हलफ बर्दारी की तकरीब हुई, जिसमें पंजाब भर की क़यादत ने भी शिरकत की। हलफ बर्दारी की तकरीब में एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू शाहिद अब्बास जोइया, असिस्टेंट कमिश्नर इमरान जाफर शरीक हुए। अंजुमन पटवारियां पंजाब के सदर शाहिद अंसर गुराया, डिवीजनल सदर इकबाल मंड, मलक अहमद शेर, मार रफीक, गुलाम मुर्तजा ने भी शिरकत की। इस मौका पर मुजफ्फर अब्बास चुचकाना को ज़िली सदर, रमजान बलोच को जनरल सेक्रेटरी मुंतखब किया गया, जबकि राना महबूब तहसील सदर और उमर दराज भट्टी जनरल सेक्रेटरी मुंतखब हुए। दीगर मुंतखब होने वाले ओहदेदारों में इरशाद जोका, जहूर असनाना भी शामिल हैं। मुंतखब बॉडी का कहना था अवाम को रिलीफ की फराहमी अव्वलीन तरजीह है। हमारा मकसद भाई लोगों को मतलब अवेयरनेस देनी है, अपने नए आने वाले पटवारियों को कंप्यूटर डिजिटल गिरदावरी के बारे में, कंप्यूटर इंतकालात के बारे में, और जो पटवारियान मतलब उनके कोई मामलात, कोई अपना किसी भी मामले या इशू को मतलब अफसरान बाला तक पहुँचाना, ये हमारी जिम्मेदारी है और आवाम की खिदमत करना हमारी जिम्मेदारी है। मुंतखब ओहदेदारान को फूलों के हार पहनाए गए। हलफ लेने के बाद एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू ने शुक्रिया भी अदा किया और नए भर्ती होने वाले पटवारियों को खुशामदीद कहा गया। साथ ही उम्मीद जाहिर की कि डिजिटल निजाम से पटवारियों के मसाइल कम होंगे और आवाम को बर वक्त रिकॉर्ड हासिल हो सकेगा। रेवेन्यू के जो कोर फंक्शंस हैं, जिसमें अब गवर्नमेंट ने बहुत सारे इनिशिएटिव्स लिए हैं, जिसमें गिरदावरी अब डिजिटल हो रही है। हमारे जो पटवार सर्कल लेवल तक ये सारे अराजी रिकॉर्ड सेंटर शिफ्ट होने जा रहे हैं। तहसील और उसके बाद कानून गोई लेवल तक ये ऑलरेडी इस्टेब्लिश हो चुके हैं। वहाँ पर इंतकालात और दीगर जितनी भी रेवेन्यू सर्विसेज हैं वो प्रोवाइड की जा रही हैं। पटवारियों का कहना था नए पटवारियों की भर्ती मेरिट पे की गई, जिस पर इंतजामिया मुबारकबाद की मुस्तहक है। नई टीम मिलने से कारकर्दगी भी बेहतर होगी। कैमरामैन अली अब्बास के साथ मुबशर हसन नकवी, सिटी 41, जंग। फैसलाबाद रेसलिंग एसोसिएशन की जानिब से पहलवानों के दंगल, कैनाल रोड कश्मीर पुल होने वाले रेसलिंग मुकाबलों में 30 से ज्यादा पहलवानों ने शिरकत की। केनाल रोड कश्मीर पुल पर होने वाले दंगल में पहलवानों ने खूब जोर आजमाई की। रेसलिंग दंगल में 30 से ज्यादा पहलवान दाव पेच लगाते नजर आए। पहलवानों का दंगल देखने के लिए शहरियों की कसीर तादाद मौजूद थी, जो खिलाड़ियों की हौसला अफजाई भी करते रहे। मुकाबलों में सदर रेसलिंग एसोसिएशन फैसलाबाद अरशद गुज्जर, सेक्रेटरी आतिफ नोमी, सीनियर नायब सदर खालिद भट्ट, इंटरनेशनल रेसलर हसन भट्ट, अब्दुल जब्बार नन्ना, बाबा दीवान और हाफिज अजहर शरीक हुए। इस मौका पर खिलाड़ियों का कहना था कि ऐसे मुकाबलों का इनकाद होना चाहिए ताकि खिलाड़ी फिट रह सकें। भलवानी बहुत औखी है, यानी कि ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਖਰਚਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਆਮ ਬੰਦਾ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਨਸ਼ਾ ਕਰਦੇ ਆ, ਸਿਗਰਟ ਪਾਣੀ ਦਿਵਾਉਂਦੇ। ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਇਹਦੇ ਤੋਂ ਬਚਦੇ ਆ। ਇੱਥੇ ਟਾਈਮ ਪਾਸ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਬੰਦਾ ਭਲਵਾਨ ਹੀ ਇੱਕ ਜਵਾਨ ਬਣਦਾ ਹੈ, ਨਾ ਕਿ ਨਸ਼ਾ ਪਾਣੀ ਤੋਂ ਬਚਿਆ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਇੱਕ ਸਪੋਰट्स है, बहुत अच्छा काम है। मुकाबलों के इख्तिताम पर जीतने वाले खिलाड़ियों में इनामात भी तकसीम किए गए, जबकि पहलवानों ने जीत के बाद ढोल की थाप पर रक्स भी किया। कैमरामैन वहीद महमूद के साथ अली रजा, फैसलाबाद।
न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना।